वहां पर अल्हम्दुलिल्लाह जो लोग बैठे हैं 8 महीने के बाद सुन रहे, 9 महीने के बाद सुन रहे हैं, तो थोड़ी कसर मैं भी निकाल लूं, इसलिए मैं थोड़ा ज्यादा वक्त आपके साथ ले रहा हूं। इन हालात के साथ जो आपको फैसला लेना है मेरे अजीजों, सोच समझ करके अपना मुतालबा भी तो रखो, अपना मुतालबा भी रखो कि हम उन लीडरों के साथ खड़े हैं जो 500 रुपए बांट करके, गले में पट्टे डलवा करके, हमें नारे लगवा करके घुमा ले, बस नहीं। हमारा मकसद और हमारा मुतालबा इतना हो, उन हुक्काम, उन लीडरों के पास ये बात रखो, मेरा घर मेरा मोहल्ला ना बना पाया तो कोई बात नहीं, लेकिन इतना वादा करो कि मेरे मुस्तफा की इज्जत पर जब बात आए तो तुम डट कर खड़े रहोगे। ये गुस्ताखियों का माहौल खत्म होना चाहिए, होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए। इसीलिए मेरे अजीजों, और बज़ाहिर हमारी बात यह है कि हम सबसे उन लोगों से मोहब्बत जरूर करते हैं जो कौम और मिल्लत और मुल्क की फलाह और बहबूदी और मेरे हुजूर पाक की इज्जत के लिए खड़े होते हैं। हम उनके साथ हैं किसी भी तरह से। हमारा तो मकसद, हमारा मिशन सिर्फ इतना है, किसी की जय विजय क्यों पुकारे, क्या गरज हमको, हमें काफी है सैयद अपना नारा, हमें काफी है सैयद अपना नारा या रसूल अल्लाह। हम उस मिशन के आदमी हैं, लेकिन फिर भी जिन हजरात ने भी मोहब्बतों के साथ हमारे नाम को फैलाया है, उनके मकासद अगर सिर्फ पॉलिटिकल हैं तो हमारा उनके साथ कोई भी लेन देन नहीं, हमारा उनके साथ कोई ताल्लुक नहीं। हाँ, अगर इसलिए हमारे नाम का इस्तेमाल किया या हमें बुलाया या हमें खड़ा किया कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की नामूस और उनकी इज्जत के लिए है, तो हम हर दिन आपके साथ हैं, हम हर दिन आपके साथ हैं। लोगों को यह लग रहा है इलेक्शन आया है, मुफ्ती साहब उस लीडर के पास जा रहे हैं, इस लीडर के पास जा रहे हैं, ये सब अफवाहें बहुत सारी फैली हैं। मेरे अजीजों, थोड़ा इंतजार करो। और मैं उन सियासी नेताओं से भी कहूंगा, आप इलेक्शन में कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, हिस्सा ले रहे हैं, सियासत में आप मौजूद हैं, आगे बढ़ो, हम आपको रोक नहीं रहे हैं। लेकिन अगर वाकई मकसद ये है कि कौम और मिल्लत और मुल्क और मेरे दीन की इज्जत और हुजूर पाक की इज्जत के लिए आगे चल करके आवाज उठाएंगे, तो मेरा आज आपके साथ खड़ा होना कोई जरूरी नहीं। इलेक्शन गुजर जाने तो फिर हर दिन आपके साथ खड़े, इलेक्शन हो जाने के बाद भी हम खड़े हैं आपके साथ। लेकिन इलेक्शन से पहले ही अगर आपको हमें चाहिए, तो लोगों में यह खलफशार मचा हुआ है, एक खलफशार मचा हुआ है कि मुफ्ती साहब नामोस रिसालत के इस अजीम मिशन को सियासी लोगों के दरमियान फैला रहे हैं। मेरे अजीजों, मेरा कहीं यह मकसद नहीं है, कहीं यह मकसद नहीं है। अल्लाह ने जो कुर्सी दी है ना, वो बहुत बड़ी कुर्सी है। हमने जो अल्लाह ताला का इनाम हमारे पास है, वो इलेक्शन से हासिल किया हुआ नहीं है, रब के सिलेक्शन से मिला हुआ है। हमारे पास अल्लाह तबारक व तआला का दिया हुआ इनाम काफी है। लेकिन इन सियासी हजरात के साथ हमारा ताल्लुक इसीलिए है कि आप आवाज बुलंदी के साथ उठा सकते हो और सिस्टम में आप बैठ करके अपनी कौम, मुल्क, सबकी फलाह और बहबूदी की बात कर सकते हो। इसलिए हम खड़े हैं, इसलिए नहीं कि आप 500,000 रुपए दे देंगे, इसलिए नहीं कि आप हमारा घर, गाड़ी, बंगला खरीद करके कुछ दे देंगे। अजीजा ने गिरामी औकात, मेरे आने के बाद से लेकर आज तक, अभी तक महीना नहीं गुजरा होगा, लेकिन मैंने हालात इतने देखे कि हर कोई ये चाहता है रातों रात मुझे दूल्हा बना दे। बहुत सारे मामलात ऐसे देखे। इसलिए मैं सबसे ये गुजारिश करूंगा, आज का ये मेरा पैगाम है कि हमारा मिशन नामोस रिसालत है, हमारा मिशन तहफ्फुज़ नामोस रिसालत है, और उसके लिए हम हर तरह से खड़े हैं। लेकिन खालिस सियासत के लिए, खालिस वोटिंग के लिए, खालिस इलेक्शन के प्रचार के लिए मुझ जैसे का नाम इस्तेमाल ना करें, ये मेरा मशवरा है, ये मेरा पैगाम भी है। आपके लिए पूरी जिंदगी हम खड़े हैं, सिर्फ इलेक्शन के लिए। इस अजीम और इस अजीम मिशन को और इस मुकद्दस मिशन को बदनाम करने की कोशिश ना करें। हाँ, पॉलिटिकल जिस अंदाज में भी आपको मुद्दे उठाना है उठाएं,
لیکن حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی عزت کا یہ جو مشن ہے، ناموس رسالت کا مشن ہے، اس کو صرف یوز کرنے کے لیے استعمال نہیں ہونا چاہیے، بلکہ جو بھی بندہ مومن کھڑا رہے گا وہ اپنی جان کے ساتھ کھڑا رہے گا، تبھی اس کا ایمان ہے، تبھی وہ اس کا ایمان ہے۔ اور اگر آپ مجھے یہ کہتے ہیں کہ آپ حضور پاک کے اس ناموس رسالت کا مسئلہ لے کر چلتے ہیں، قسم رب ذوالجلال کی، اس کے پیچھے میرا کوئی دوسرا مقصد نہیں ہے، اس کے پیچھے میرا کوئی دوسرا مقصد نہیں ہے کہ اس کے ذریعے سے میں کما لوں گا، میں کھا لوں گا۔ میرے عزیزوں، کیا کما لیں گے، کیا کھا لیں گے؟ آپ کو میرے اپنے حالات معلوم نہیں کہ میں کس طرح کے حالات سے گزرا ہوں۔ اگر لوگوں سے بٹورنا ہی ہوتا تو ممبئی میں میری بہت ساری بلڈنگیں ہوتی، میں تو کرائے کے گھر پہ رہتا ہوں۔ میرے عزیزوں، میں اس چیز کا قائل نہیں ہوں، اس چیز کا قائل نہیں ہوں کہ اس عظیم مشن کو اپنے مفاد اور ذاتی فائدے کے لیے یا دنیا بنانے کے لیے استعمال کیا جائے۔ میرا اس میں کوئی مقصد پنہا نہیں، مقصد صرف اتنا ہے کہ کل بروز قیامت رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی نظر ہم پر پڑے، تم ہنس کے کہے جانا دیوانہ ہے دیوانہ۔ بس میرا مقصد یہ ہے، اتنا ہے کہ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی نظر عنایت ہو، ارشاد فرما دے کہ فرشتوں چھوڑ دو اس کو، یہ میرا دیوانہ ہے۔ بس اس مقصد کو لے کر ہم چلتے ہیں۔ اور اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم وہ عظیم غیرت مند رسول ہیں۔ میں نے دیکھا میرے عزیزوں، دنیا مجھ سے چھوٹ گئی تھی، ہر طرح کے رابطے بند تھے، میں گھر سے بھی بات نہیں کر سکتا، بچوں سے بھی بات نہیں کر سکتا تھا، مجھے اندھیری کوٹھری میں رکھا گیا تھا جہاں سے آسمان بھی نظر نہ آئے۔ کئی دن گزرتے رہے، لیکن قسم ہے اللہ رب العزت کی، اس کے ذات کی، اس رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے جس سے ہم محبت کرتے تھے، انہوں نے ہمیں تنہا نہیں چھوڑا، میرے مصطفیٰ نے تنہا نہیں چھوڑا۔ ہم نے جو وہاں دیکھا ہے وہ بیان سے بھی باہر ہے، بیان سے بھی باہر ہے۔ کسی دن نہ پھسلنے دیا، کسی دن نہ بہکنے دیا، کسی دن نہ ٹوٹنے دیا۔ جس طرح مضبوطی کے ساتھ کھڑے تھے باہر اسی طرح کھڑے رہے، ورنہ تنہا رہتے رہتے وہاں پر آدمی ڈپریشن کے شکار میں پاگل ہو جاتے۔ پاگلوں کا پورا ایک یاد بنا ہوا ہے، لوگ اپنے ذہنی دن اور توازن کھو چکے ہیں، پیشاب پخانے ان کے کپڑوں میں ہونے لگتے ہیں۔ پاگلوں کا یاد ہے لیکن ان کو حکومت چھوڑتی نہیں ہے، جو جیل میں پاگل ہو گئے ان کے لیے بھی ایک یاد ہے۔ ایسے کتنے لوگ ہیں ان کو دیکھ کر گھبراہٹ تو ہوتی تھی، لیکن پھر تنہائی میں جب میرے مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یاد کرتے تو پھر وہ اپنے چہرے جمال جہاں آرا سے جو مشرف کرتے، جو انعامات دیتے تھے، وہ میرے لیے کافی ہے۔ اس کے بعد پھر کسی چیز کی حاجت نہیں ہوتی تھی۔ پھر وہ صحابہ کی بات یاد آتی تھی، وہ صحابہ کی بات یاد آتی۔ ایک خاتون مدینے کی جنگ احد میں جن کے باپ شہید ہو گئے، جن کا بھائی شہید ہوا، جن کا شوہر شہید ہوا، بیٹا بھی شہید ہوا، ایک جنگ میں 4 لوگ شہید ہوئے۔ وہ عورت کہتی ہے مجھے ایک بار رسول اللہ کو دکھا تو دو، میرے آقا سلامت ہے یا نہیں؟ وہ کہتے ہیں صحابہ کہ ہاں وہ سلامت ہے۔ وہ خاتون میرے مصطفیٰ کے چہرے کو دیکھتی ہے اور اس کے بعد کہتی ہے کل مصیبت بعدک جلل یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول، آپ کے ہوتے ہوئے ہر مصیبت حل کی ہے، آپ اگر سلامت ہیں تو ہر مصیبت چھوٹی ہے۔ اسی لیے ان کا یہ نعرہ تھا صحابہ کا، ہر ستم ہر ظلم گوارا ہے، ہر ستم ہر ظلم گوارا ہے یا رسول اللہ، بس ایک بار تو کہہ دے کہ تو ہمارا ہے، ایک بار تم کہہ دو کہ تو ہمارا ہے، ہر ستم ہر ظلم ہمیں گوارا ہے۔ اللہ کریم ہم سب کو حضور پاک کی محبت میں جینے مرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ کریم ہمیں آخری سانس تک اس مشن پر قائم و دائم رکھے۔ ظالموں کے ظلم سے، کافروں کے کفر سے، مشرکین کے شرک سے اللہ ہماری حفاظت فرمائے، اور ہم سب کو مولا توکل اور یقین کی دولت عطا فرمائے، اور آج کے حالات کے اعتبار سے مولا تعالی ہمیں صحیح طریقے کے حکام نصیب فرمائے، اور شریر حاکموں سے اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔